अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह। आमीन। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल बकरा कल हमने स्टार्ट की थी और शुरू की 5 आयत की थी। याद रखिए सूरह अल बकरा के अंदर 3 बड़े ग्रोहों का ज़िक्र है। सबसे पहले जो ग्रोह है वो मोमिनीन का है, जिनकी सफ़ात कल हमने पढ़ी। मुत्तकीन का ग्रोह, मोमिनीन का ग्रोह, उनकी सफ़ात कल हमने पढ़ी हैं कि वो ईमान बिल गैब रखते हैं, नमाज कायम करते हैं, अल्लाह के दिए हुए में से खर्च करते हैं, आखिरत पर ईमान रखते हैं और कुरान पाक पर भी ईमान रखते हैं और कुरान पाक से पहले जो आसमानी किताबें आई हैं उन पर भी ईमान रखते हैं। आज हम दूसरे ग्रोह यानी काफिरीन के बारे में पढ़ रहे हैं। काफिरीन के बारे में अल्लाह सुब्हान व तआला आयत नंबर 5 में फरमाते हैं, आयत नंबर 6 में फरमाते हैं, इन्नल लज़ीना बेशक वो लोग कफ़रू जिन्होंने कुफ़र किया, सवा उन बराबर है अलैहिम इन पर अ अंज़रतहुम खा तुम डराओ उन्हें अम या लम ना तुनज़िरहुम तुम डराओ उन्हें ला नहीं युमिनून ये ईमान लाएंगे। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग कफ़रू जिन्होंने कुफ़र किया। कफ़रू जो है कुफ़र बेसिकली इनकार करने को कहते हैं, किसी चीज़ का इनकार कर देना। और अहले मक्का की यहाँ पे बात हो रही है तो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का इनकार कर दिया। और अल्लाह को तो वो मानते थे लेकिन उनका बेसिक जुर्म जो था वो अल्लाह के साथ बुतों को शरीक करना था। तो कफ़रा जो है वो इनकार करने को भी कहते हैं, छुपाने को भी कहते हैं। रात को भी काफिर कहा जाता है क्योंकि वो सारी चीज़ों को छुपा देती है। इसी तरह कफरू, अगर कोई किसी चीज़ का इनकार करता है तो हम उसके ऊपर कुफर का फतवा नहीं लगाएंगे बल्कि उसने सिर्फ एक चीज़ का इनकार किया। बहरहाल ये जो लोग थे ये तो बहुत बड़ा जुर्म कर रहे थे, शिर्क कर रहे थे। तो इनको तो जाहिर सी बात है कि मुशरिक ही कहा गया। बहरहाल अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ फरमाते हैं कि इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ़र किया इनके लिए बराबर है अ अंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें डराएं या ना डराएं ये लोग ईमान नहीं लाएंगे। तो यहाँ पे जो है वो कुफ़र की रविश इख्तियार करने वाले बदनसीब ग्रोह का ज़िक्र है। दरअसल ईमान लाने वाले वही लोग होते हैं जिनके दिलों में दीन हक़ के लिए शौक़ होता है, हक़ के तलाशी होते हैं और कायनात के मुशाहिदे ने इनके दिल में आखिरत का एहसास भी पैदा कर दिया होता है। तो ऐसे लोगों के दिलों में आखिरत की जवाबदेही का खौफ होता है, जिस इसी जज्बे की वजह से वो हक़ को तलाश करते रहते हैं। चुनाचे जब भी कहीं उनको अल्लाह ताला की आयात नज़र आती हैं, चाहे वो कौनिया यानी कायनात के अंदर हों या वो शरई यानी कुरान के अंदर वो पढ़ते हैं, तो वो फ़ौरन जो है वो अल्लाह की तरफ लपक पड़ते हैं। लेकिन इसकी बनिस्बत दूसरे जो लोग हैं जिनका यहाँ ज़िक्र हो रहा है काफ़िरों का, ये लज़्ज़त और आसाइश और अपनी ख्वाहिशात के बंदे बनकर दुनिया के रंगीन और पुरलुत्फ़ माहौल में सरमस्त और मगन रहने वाले लोग होते हैं। ये यौम हिसाब से बिल्कुल गाफिल होते हैं और दुनिया के मफादात हासिल करने में ही लगे रहते हैं। इसी वजह से इस दावत हक़ की तरफ ये मुड़ के देखना भी पसंद नहीं करते और इनके ख़्याल में जो दीन इनके आबा व अजदाद ने इन्हें सिखाया है बस ये उसी पर राज़ी रहते हैं। तो मुशरिकीन मक्का भी यही कर रहे थे और आज का मुसलमान भी दुनिया के मामले में तो हर नई चीज़ सीखना चाहता है लेकिन दीन के मामले में वो उसी चीज़ पे राज़ी है जो उसने अपने बड़ों से सीखा था, ख्वाह उसके बड़े सही हों या ना हों। अल्लाह ताला अगली आयत में मज़ीद वाज़ह करके बता रहे हैं कि क्यों ये ईमान नहीं लाएँगे। ख़तमा मोहर लगा दी अल्लाहु अल्लाह ने अला ऊपर क़ुलूबिहिम इनके दिलों पर व अला और ऊपर समिहिम इन और इनके कानों पर व अला और ऊपर अबसारिहिम इनकी आँखों पर गिशावतुन पर्दा है वलहुम और उनके लिए अज़ाबुन अज़ाब है अज़ीमुन बहुत बड़ा। तो अल्लाह ताला ने इनके दिलों और कानों पर मोहर लगा दी है और इनकी आंखों पर पर्दा है और इनके लिए बहुत सख्त अजाब है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में शदीद ख्वाहिश थी कि इनकी कौम के लोग ईमान ले आएं। ज़ाहिर है इनके रियल कज़न्स थे वो और उनके लिए भी और पूरी कौम के लिए उनकी ये ख्वाहिश थी कि वो ईमान कबूल करें। लेकिन इनके मनफी रवैये पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शदीद दिली तकलीफ़ होती थी। लिहाजा यहाँ इस आयत के अंदर अल्लाह ताला ने बड़े
فصاحت کے ساتھ بلاغت کے ساتھ بیان کیا کہ ان کے دلوں اور کانوں پر مہر لگا دی گئی ہے اور آنکھوں پر پردہ پڑا ہوا ہے، تو پھر بھلا ان کو آفاق کے اندر یا انفس کی کھلی نشانیاں کیسے نظر آئیں گی؟ آفاق سے مراد یعنی آسمان کو بھی کہا جاتا ہے، کل کائنات کو نہ۔ ایسے لوگوں کو کائنات کے اندر اللہ کی کوئی نشانیاں نظر آتی ہیں؟ مثلا آپ خود ہی قرآن میں آگے پڑھیں گے کہ اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ دیکھو کس طرح ہم مردہ زمین پر بارش برساتے ہیں، پھر اس میں سے کھیتی اور ہریالی نکلتی ہے جس سے تم اور تمہارے مویشی فائدہ اٹھاتے ہو۔ تو یہ ان کو نظر نہیں آتا کہ یہ سبزہ کہاں چلا جاتا ہے خزاں اور سردیوں میں، اور یہ بہار میں یہ سبزہ کیسے واپس آ جاتا ہے۔ نہ ان کو آسمان کی خوبصورتی اور آسمان کے اندر اٹھنے والے بادل نظر آتے ہیں، نہ ستارے سیارے، نہ چاند، نہ سورج ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ کر پاتا ہے۔ اسی طرح انفس سے مراد اپنا نفس ہے، یعنی اپنے جسم کے اعضاء کے اندر اگر انسان غور کرے تو انسان کی ایک انگلی کے پور کے جو نشانات ہیں وہ دوسری انگلی سے نہیں ملتے، اس کے باوجود ہی اپنے انفس یعنی اپنے نفس سے بھی کوئی سبق نہیں لیتے، کیونکہ یہ دنیا کے بندے ہیں اور یہ کھلی کھلی نشانیاں دیکھ کر بھی انہیں اللہ کی طرف رجوع کرنے کی توفیق نہیں ہوتی، اور ان کے دلوں میں رب ذوالجلال کی عظمت اور کبریائی اور آخرت کے عذاب کا احساس پیدا ہی نہیں ہوتا۔ تو یہ کیسے اس دعوت کی طرف آئیں گے، دین کی دعوت کی طرف کیسے یہ آئیں گے؟ کیونکہ ان کے دماغ تو سوئے ہوئے ہیں نا، اور ان کو جھنجھوڑا بھی جائے، جگایا بھی جائے تو یہ اس طرف نہیں آتے۔ تو دعوت حق کی طرف آنا تو ان کے لیے ممکن نہیں ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بارے میں فکر مند نہ ہوں۔ دراصل مقصد حیات یعنی بندگی رب کو فراموش کر کے انہوں نے اپنے آپ کو سخت عذاب میں مبتلا کر رکھا ہے، یا ظاہر ہے یہ سخت عذاب کے حقدار ہو جائیں گے۔ تو بڑے ہی یہ بدنصیب لوگ ہیں، ناعاقبت اندیش لوگ ہیں کہ جنہوں نے اس حقیر دنیا کے بدلے آخرت کو بیچ ڈالا، اور ان کو کوئی احساس نہیں ہے کہ یہ دنیا کی زندگی موت آتے ہی ختم ہو جاتی ہے۔ اب دیکھیں اس آیت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں اور آنکھوں اور کانوں پہ مور لگا دی ہے جس کی وجہ سے یہ حق کی نہیں طرف آ رہے، بلکہ اس کا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو سماعت بھی دی، بصارت بھی عطا کی، لیکن ان صلاحیتوں کو پیغام حق سننے اور حق کی نشانیاں دیکھنے میں انہوں نے استعمال نہیں کیا۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس دنیا میں جو بھی خصوصیات دی ہیں، آزاد دیے ہیں، وہ اسی لیے دیے ہیں کیونکہ ہم نے سن رکھا ہے اور پڑھا بھی ہوگا انشاءاللہ آپ نے قرآن پاک میں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ اللہ نے ہمیں اس دنیا میں صرف یہ مقصد دے کے بھیجا تھا کہ تم دنیا کی زندگی کو سفر کی طرح گزارنا اور مجھے پہچاننا اور مجھ سے زیادہ کسی چیز کو اہمیت نہ دینا، لیکن ہم نے باقی ہر چیز کو پہچان لیا، ہر چیز کو لے لیا، صرف اللہ تعالیٰ کو اگنور کر دیا، اللہ تعالیٰ کو نہیں وہ اہمیت دی جو اس کی اہمیت تھی، یعنی جو اس کا حق ہے اللہ تعالیٰ کا، وہ حق ہم نے ادا نہیں کیا۔ حق تو یہ ہے کہ حق ادا ہی نہ ہوا، یعنی اللہ کو ہم نے وہ اہمیت نہیں دی، باقی سب چیزوں کو دے دی، جبکہ اللہ نے کیوں بھیجا تھا کہ ہمیں صرف اس دنیا میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو اہمیت دینی ہے، ان کی بات مانی ہے، اور اس دنیا میں رہتے ہوئے ہماری ہر وقت کی کوشش ہونی چاہیے کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو راضی کر سکیں، لیکن ہم نے ایسا نہیں کیا۔ اور جو لوگ اپنی کانوں سے، اپنے آنکھوں سے یا اپنے دلوں سے دین کو نہیں سمجھتے، دین کے بارے میں نہیں سوچتے، دین کی طرف نہیں آتے، ان کی کان اور ان کی جو دل ہیں ان کے اوپر مہر لگی ہوئی ہوتی ہے، اور ان کی آنکھوں کے اوپر پردہ ہوتا ہے، سب کچھ دکھائی دے رہا ہوتا ہے لیکن فیل کچھ بھی نہیں ہوتا دین کے بارے میں۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ کوئی مہر لگا کے زیادتی کی ہے، بلکہ انہوں نے خود اپنے آنکھوں اور دلوں پر مہر لگوائی اپنے رویے کی وجہ سے، اور اپنی آنکھوں پر پردہ ڈلوا دیا، اور جب کسی کے کو مہر لگا دی جاتی ہے تو پھر آپ اس کے سامنے جو مرضی ہے کرتے رہیں، اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس غفلت کی زندگی سے ہم سب کو محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی آنکھوں اور دلوں اور دماغوں اور اپنے کانوں سے شعوری زندگی سوچ سمجھ کر گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم اپنے خالق حقیقی کو بہترین انداز میں پہچان کر اس کی قدر کر سکیں، اس کی عبادت کر سکیں، اور اس کے بتائے ہوئے راستے پر چل سکیں۔ آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔